बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो आदमी इरादा कर सकता है उसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। मैं आहिस्ता चलता हूं मगर मैं कभी पीछे की जानिब नहीं जाता। आज कोई छांव में इसलिए बैठा है क्योंकि बरसों पहले किसी ने वहां दरख्त बोया था। जैसा सोचोगे वैसा बनोगे, तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर है। हम सब की मदद नहीं कर सकते लेकिन सब किसी की मदद जरूर कर सकते हैं। जो शख्स कोशिश करता है उसके लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। बड़ी मंजिलों के मुसाफिर छोटा दिल नहीं रखते। जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है एक दिन उन्हीं के पीछे काफले होते हैं। मुसीबतें ही सिखाती हैं इंसान को जीने का हुनर। कामयाबी का मिलना कोई इत्तफाक नहीं होता। खुद को ऐसा बनाओ कि तुम्हें हराने के लिए कोशिशें नहीं साजिशें करनी पड़े। वक्त एक ऐसी चीज है जो अच्छा करने पर आए तो आपकी तकदीर बदल देगा। रोशनी की उम्मीद रखो मगर उम्मीदों पर जिंदगी मत गुजारो ऐ दोस्त। मुसलसल तरक्कियों का एक ही राज है, अपनी कामयाबियों को रेत पर लिखिए और अपनी नाकामियों को पत्थर पर। ऐ दोस्त, जब तक आपके हाथ और पैर सलामत हैं तब तक आप दुनिया का हर काम सिर्फ खुद कर सकते हैं। हर मुश्किल से निकलने का एक रास्ता जरूर होता है ऐ दोस्त, उसे ढूंढिए और अगर ना मिले तो एक खुद बना लीजिए। इस दुनिया में गरीबी में पैदा होना कोई गुनाह नहीं मगर गरीबी में मर जाना सबसे बड़ा गुनाह है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, बर्दाश्त के कानों से सुनो, रहम की आंखों से देखो, मोहब्बत की जुबान से बात करो। हम जितना पुरसकून होते हैं उतना ही ज्यादा हम सुन सकते हैं। जिसका अच्छा दोस्त हो उसे आईने की जरूरत नहीं होती। हमेशा याद रखें कि आप अपने यकीन से ज्यादा बहादुर हैं और अपने तसव्वुर से दो गुना खूबसूरत हैं। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब ना करते। आप साथ पैदा हुए हैं ऐ दोस्त, आप रींगने के लिए नहीं, आप उड़ने के लिए पैदा हुए हैं ऐ दोस्त। आपके पास पंख हैं, इन्हें इस्तेमाल करना और उड़ना सीखो। दरख्त की तरह बनो और मरे हुए पत्तों को गिरने दें। अगर आप किसी ऐसे दोस्त की तलाश में हैं जो बेऐब है तो आप हमेशा दोस्त के बगैर होंगे। अपने मालों को शरीके खुदा ना समझो कि इन पर भरोसा कर बैठो। असबाब दर हकीकत हजाब है कि इनकी वजह से शाही दरवाजा बंद नजर आता है। खौफ इलाही बकदरे इल्म होता है और खुदा ताला से बेखौफी कदरे जिहालत। ऐ मेरे दोस्त, तकब्बुर करना अमीरों का बद है लेकिन मोहताजों का बदतर है। मुसीबत की जड़ की बुनियाद इंसान की गुफ्तगू है। गुफ्तगू में इख्तसार से काम लो। कलाम इतना ही मुफीद होता है जितना आसानी से सुना जा सके। तवील कलामी गुफ्तगू का कुछ हिस्सा जहनों से ज़ाया कर देती है। तोबा बूढ़े से खूब और जवान से खूब तर है।
علم کے سبب کسی نے خدائی کا دعویٰ نہیں کیا بخلاف مال کے، جو مسکین کا نام سن کر اپنے کام بند کر لیتا ہے وہ آپ بھی نالہ کرے گا اور اس کی سنی نہ جائے گی۔ عقل کی دنیا طلبی جاہل کی ترک دنیا سے بہتر ہے۔ جس شخص میں یہ نشانیاں دیکھو تو سمجھ جاؤ کہ وہ آپ سے دل سے محبت کرتا ہے، وہ آپ کے ساتھ دل سے پیار کرتا ہے۔ وہ آپ کی اپنے سے زیادہ فکر کرے تو سمجھ جاؤ کہ وہ آپ کو اپنے سے زیادہ چاہتا ہے۔ کوئی بے وقوفی نہیں ہو سکتی کہ آپ کا بیج بو اور جنت کی امید رکھو۔ جو آنکھ کو حرام سے بچاتا ہے اس کی آنکھ کو کبھی بھی صدمہ نہیں ہوتا۔ جوان مردی سنت رسول اللہ پر عمل کرنے سے ہے۔ اللہ خوشحالی بخشے تو اپنی آرزوؤں کو بھی وسیع نہ کرے جا۔ اگر دنیا میں ایک بھی محبت کرنے والا دل نہ رہے تو آفتاب اپنی حرارت کھو بیٹھے۔ جانے سے پہلے آنے کا انتظام کر لو، اگر نہ آ سکو تو جانا بیکار ہے۔ اپنے متعلق آپ خود کچھ نہ کہیے، یہ کام آپ کے جانے کے بعد ہو جائے گا۔ اے میرے دوست، آزادی اس کا نام نہیں اخلاق یا مذہب کی پابندی نہ کی جائے۔ اعتماد ہی زندگی کی متحرک قوت ہے۔ بری کتابیں ایسا زہر ہیں جو جسم کو نہیں روح کو مار دیتی ہیں۔ اے میرے دوست، کردار انسان کا آئینہ ہے۔ جو شخص آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہے وہ آپ سے بار بار یہ سوال پوچھے گا کہ آپ ٹھیک ہیں یا نہیں، آپ نے کھانا کھایا ہے یا نہیں، آپ نے میڈیسن لی ہے یا نہیں۔ یعنی کہ جو شخص آپ کی فکر کرے وہ آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ اے میرے دوست، لوگوں نے ادب کی وجہ سے قرآن کو اتنا اونچا رکھ دیا کہ اب بات بھی نہیں پہنچنا۔ دولت کے بھوکے کو کبھی حقیقی راحت حاصل نہیں ہو سکتی۔ آنکھ سب کی طرف سے بند کر لے، خصوصاً بری نگاہ سے کبھی نہ دیکھ۔ خالی پیٹ شیطان کا قید خانہ اور بھرا پیٹ اس کا اکھاڑا ہے۔ اگر تو خدا سے ڈرتا ہے تو اس کے تصرفات میں کلام مت۔ اللہ تعالیٰ نے مجرموں کو دنیا اور آخرت میں ذلیل کرنے کا وعدہ کر لیا۔ انسان رات میں کوئی گناہ بھی کرے صبح کو اس کے چہرے پر ذلت ہوتی ہے۔ میں نے چار چیزوں کو دنیا میں ڈھونڈا اور نہ پایا: اول عالم بے تما، دوم یار موافق، سوم طاقت بے ریا، چہارم لقمہ حلال۔ بے وقوف کی کوشش روایت پر تمام ہے اور عالم کی کوشش سمجھنے اور غور کرنے میں۔ صوفی وہ ہے جس کا کردار گفتار کے مطابق ہو۔ دوستی اس سے کرو جس کے پاس وہ تمام چیزیں موجود ہیں جن کی تمہیں ضرورت ہے۔ شکم سیری تمام آفتوں کی جڑ ہے، بھوکے سے شیطان بھاگتا ہے۔ جو شخص آپ سے سچی محبت کرتا ہے وہ سب سے پہلے آپ کو عزت بخشتا ہے، آپ کی فکر کرتا ہے، لیکن ان کے اندر کا بھکاری نہیں مرتا۔ سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ اپنی بری عادتوں کو چھوڑ کر اچھی عادتیں اختیار کرو۔ جو شخص اپنے اختیار سے خدا کی بندگی نہیں کرتا اس کو مجبوراً مخلوق کی بندگی کرنی پڑتی ہے۔ عبودیت راضی برضا رہنے کا نام ہے۔ لوگوں کو جس طرح چاہے آزما دیکھ، سانپ بچھو سے کم نہ پائے۔ بہتر ہے کہ دنیا تجھ کو گناہ گار جانے بے نسبت اس کے کہ خدا تعالی کے نزدیک تو ریاکار ہو۔ مسلمان کی ذلت اپنے مذہب سے غافل بن جانے میں، نہ کہ بے زر ہونے سے۔ زبان کی لغزش پاؤں کی لغزش سے زیادہ خطرناک۔ اپنا بوجھ خلقت میں سے کسی پر نہ رکھو، خواہ کم ہو یا زیادہ۔ تلوار کا زخم جسم پر ہوگا،
और बुरी गुफ्तगू का रुख कर। जो बुरे आदमी पर रहम नहीं करता वो उससे भी बुरा है। जब सोए तो मौत को जेरे बानी रख, और जब उठे तो पेशे नजर रख कि बाप मर गया और तुझे भी दरपेश है। अगर बंदा हर खुदा पर एक कंकर अपने घर में डाल ले तो उसका घर थोड़े ही दिनों में भर जाए। आपसे प्यार करने वाले शख्स की निशानी ये है, वो आपको सख्ती से डांट कर अच्छाई की तरफ लाता है। वो आपको बुराई करते हुए नहीं देख सकता, वो आपको अच्छे कामों में आमादा करता है।